बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर एहसानुर रहमान, जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन, आपसे मुखातिब हूँ। बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कहा है कि आप हर्निया के बारे में कुछ बताएं। तो मैं हर्निया एक बड़ी ब्रॉड सी टर्म है और हर्निया एक बड़ी कॉमन सी बीमारी है और इसके अंदर मैं कोशिश करता हूँ कि इसको बड़े सिंपल से अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश करूँ। हर्निया जिस्म के किसी भी हिस्से पे बन सकते हैं, लेकिन बिलअमूम जिन हर्नियों से लोगों को वास्ता पड़ता है वो एब्डोमेन यानी पेट के साथ मुंसलिक होते हैं। तो इसलिए मैं आपको उन्हीं हर्नियास के बारे में ज़्यादा बताऊंगा जो कि एब्डोमेन के साथ रिलेटेड हैं। तो जब हम हर्निया के समझाने के लिए जब मैं आपको एब्डोमेन का नाम लूँगा तो मैं कहूँगा एब्डोमिनल कैविटी। तो ये देखें, एब्डोमिनल कैविटी एक कैविटी है जिसकी एक दीवार है और इस दीवार की कई लेयर्स हैं, अंदरूनी और बैरूनी, कई 3-4 लेयर्स हैं। और इस एब्डोमिनल कैविटी के अंदर बहुत सारी स्ट्रक्चर्स हैं। मसलन आंत है, इंटेस्टाइन जिसे हम कहते हैं, छोटी आंत, बड़ी आंत, अपेंडिक्स, यूरिनरी ब्लैडर यानी मसाना, मैदा, जिगर, बहुत सारी चीज़ें जो कि एब्डोमिनल कैविटी में पाई जाती हैं। अब ये जो एब्डोमिनल कैविटी है, इस एब्डोमिनल कैविटी के अंदर कुछ कुदरती तौर पर वीक एरियाज या आप कह लें कि सुराख या होल्स होते हैं नेचुरली हर बंदे के अंदर, और कुछ ऐसे डिफेक्ट्स या होल्स होते हैं जो कि नेचुरली तो मौजूद नहीं होते, लेकिन बाद में ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में किसी भी वजह से पेट की दीवार का कोई हिस्सा वीक हो जाता है तो वो जो डिफेक्ट बनेगा या जो सुराख बनेगा, अब चाहे वो नेचुरल है चाहे वो अननेचुरल यानी कि बाद में बना हुआ है, दोनों सूरतों में से अगर एब्डोमिनल कैविटी के अंदर पाए जाने वाली कोई भी चीज़, बिलखसूस आम तौर पर इंटेस्टाइन होती है, आंत होती है, तो वो इस डिफेक्ट या सुराख में से एब्डोमिनल कैविटी से प्रोट्रूड करके बाहर आ जाए और एब्डोमिनल वाल के ऊपर जाहिर हो जाए, तो इसको हर्निया कहते हैं। हर्निया की एक बड़ी खसूसियत है और वो ये है कि शुरू में जब ये शुरू होता है तो जब कोई आदमी लेटा हुआ होता है तो उस वक़्त ये ज़ाहिर नहीं होता, लेकिन जब वो एक्सर्ट करेगा, दौड़ेगा, भागेगा, सीढ़ियाँ चढ़ेगा, बच्चा है वो रोएगा या वो कोई वोमिट करेगा या खांसी करेगा तो उस वक़्त ये ज़ाहिर हो जाएगा, और जब लेट जाएंगे तो कम हो जाएगा। बाद में जब एग्रवेट हो जाएगा तो फिर हर वक्त नज़र आएगा, लेकिन शुरू में इसकी ये कैफियत होती है। अब हर्नियाज बहुत सारे हैं, तो मैं ये ना तो आम लोगों के लिए यूज़फुल है कि उनको सारे हर्नियाज बताए जाएं और ना ही इन वीडियोस में ये पॉसिबल है। तो इसमें हमने जनरल अवेयरनेस देनी है। तो इसमें जहाँ तक हम हर्नियाज की बात करते हैं एब्डोमेन के रिलेटेड, तो 3 हर्नियाज बहुत कॉमन हैं। एक वो हर्नियाज हैं सबसे पहले जो कि ग्रोइन के एरिया में होते हैं। अब ग्रोइन आपको पता है ये उस जगह को कहते हैं जो कि एब्डोमिनल वाल के निचले हिस्से और थाई यानी टांग के ऊपर वाले हिस्से के जंक्शन वाले एरिया को ग्रोइन कहते हैं। तो इस ग्रोइन में जो हर्नियाज होते हैं वो बहुत सारे होते हैं। ये फिर फर्दर कम से कम 3 किस्म के हैं। मसलन एक इंग्वाइनल हर्निया कहलाता है। ये इंग्वाइनल हर्निया फिर 2 किस्म का होता है, डायरेक्ट इंग्वाइनल हर्निया और इनडायरेक्ट इंग्वाइनल हर्निया। इसके बाद एक फेमोरल हर्निया होता है। तो ये जो ग्रोइन के हर्नियाज हैं, मेल्स में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले जो हर्नियाज हैं वो ग्रोइन के हर्नियाज हैं। इनको आम ज़बान उर्दू ज़बान में नलों वाले हर्नियाज भी कहा जाता है। अब दूसरा नंबर जो कॉमन किस्म के हैं हर्नियाज वो हैं अम्बलाइकल एंड पैराअम्बलाइकल हर्नियाज। ये देखें, एक हमारे जिस्म के ऊपर नाफ होती है, हर बंदा जानता है। ये जो नाफ है, इस नाफ के थ्रू या इसके एजेस के ऊपर से हर्निया बन जाता है। ये वीक एरिया होता है कुदरती तौर पर। तो जो हर्निया नाफ के थ्रू या इसके इर्द गिर्द से ज़ाहिर होगा
اس کو ہم امبلائکل یا پیرا امبلائکل ہرنیا کہیں گے۔ تو خواتین میں سب سے زیادہ کامن جو ہرنیاز پائے جاتے ہیں وہ یہی پیرا امبلائکل ہرنیاز ہوتے ہیں۔ یہ آدمیوں میں بھی کافی تعداد میں ہوتے ہیں، لیکن فیمیلز میں ان پرٹیکولر جو اوبیس لیڈیز ہوتی ہیں ان میں یہ بہت کامن ہے۔ تیسری قسم کا جو ہرنیا ہے وہ انسیزنل ہرنیا ہے، جیسا کہ یہ لفظ ظاہر کر رہا ہے، انسیزنل ہرنیا یعنی انسین، چیرا، کٹ۔ تو یہ جب کسی کا کوئی آپریشن ہو، جیسے کہ خواتین میں بار بار سیزیرین سیکشن ہوتے رہتے ہیں، تو پھر وہ ایریا ایبڈومینل وال کا جہاں پہ بار بار کٹ لگ رہا ہوتا ہے سیزیرین سے بچے کی پیدائش کے لیے جو آپریشن کیا جاتا ہے، تو وہ ایریا ویک ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کئی لوگوں کے پیٹ کے اوپر سینٹر میں بہت بڑا کوئی آپریشن ہوا ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ایک جس کو ہم لیپروٹمی کہتے ہیں، تو اس کے اندر ایک سینٹر میں لمبا سارا ایک کٹ ہوتا ہے، لمبا سارا زخم ہوتا ہے۔ اب اگر یہ زخم صحیح طریقے سے نہ جڑ سکے یا اپنی ہیلنگ کے پروسیس کے دوران اس کے اوپر کوئی اس کے کسی حصے میں پس پڑ جائے، انفیکشن ہو جائے، تو پھر اس کا وہ ایریا جو ہے وہ ویک ہو جاتا ہے۔ یا پھر یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو کوئی اوبیسٹی ہو جائے یا کوئی کرونک کانسٹیپیشن ہو یا کھانسی رہتی ہو، کوئی بھی ایسی وجوہات جس سے کہ انٹرا ایبڈومینل پریشر جو ہے وہ زیادہ رہتا ہو، تو پھر وہ جو زخم کا حصہ ہے جو کہ ویک ہے، چاہے وہ سارا زخم ہو یا اس کا کوئی حصہ ہو، تو اس میں سے انٹسٹائن کا کوئی حصہ پروٹروٹ کر جاتا ہے، تو اس کو ہم انسیزنل ہرنیا کہیں گے۔ انسیزنل ہرنیا پتا کا آپریشن اگر اوپن سرجری کی جائے، جو کہ آج کل کوئی بھی نہیں کرتا، بڑی انکامن ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے اوپن آپریشن کیا جائے یا اپینڈکس کا کیا جائے یا گردے کا کیا جائے، تو جہاں کہیں بھی کوئی کٹ ہوگا تو پھر وہ جگہ اگر وہ زخم ویک ہے، صحیح طرح بند نہیں ہو سکا، تو وہ اوپر سے تو بند نظر آئے گا، لیکن اندر سے اس کی جو لیئرز ہیں وہ اچھی طریقے سے بند نہیں ہیں، اس میں ڈیفیکٹ پایا جاتا ہے۔ تو وہ پھر کسی وقت جب حالات سازگار ہوں گے، انٹرا ایبڈومینل پریشر زیادہ ہوگا اور دوسرے فیکٹرز بھی ہوں گے جو کہ تفصیل میں ایک ایک کر کے جب میں سارے ہرنیاز کو ڈسکس کروں گا تو اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا، تو انسیزنل ہرنیا بن جاتا ہے۔ اب یہ جو تین میں نے آپ کو بتایا، گروئن ہرنیاز، امبلائکل پیرا امبلائکل ہرنیاز اور انسیزنل ہرنیاز، یہ سارے ہرنیاز جو ہیں یہ باہر سے نظر آ جاتے ہیں، تو اس لیے یعنی ایبڈومینل وال کے باہر سے یہ ویزیبل ہو جاتے ہیں، تو ان کو ایکسٹرنل ہرنیاز کہتے ہیں۔ ان ایکسٹرنل ہرنیاز کے علاوہ بہت ساری قسم کے انٹرنل ہرنیاز بھی ہوتے ہیں، یہ ویسے نظر نہیں آتے، تو کیونکہ یہ پیٹ کے کیویٹی کے اندر ہوتے ہیں۔ تو اس کی جو بہت کامن مثال ہے وہ ہے ہائٹس ہرنیا یا پیرا اسوفیجیل ہرنیا، تو اس کو انٹرنل ہرنیا کہتے ہیں۔ اس طرح اور بھی کئی ہوتے ہیں جو کہ ہمیں یہاں پر ڈسکس کرنے کی ضرورت اور زیادہ فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اب میں اگلی ویڈیوز میں ان کے بارے میں ایک ایک کر کے آپ کو وضاحت کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔